अल्लाह तबारक व तआला मौजूद है, हमेशा से है, हमेशा रहेगा। ये हमारा अकीदा है। इसके बारे में हमारे पास दो तरह के दलाइल हैं। पहले दलाइल को दलाइली नकलिया कहते हैं, दूसरे दलाइल को दलाइली अकलिया कहते हैं। दलाइली नकलिया का मतलब है वो दलाइल जो कुरान और हदीस में आए हैं। कुरान और हदीस से साबित है कि अल्लाह तबारक व तआला हमेशा से अपनी जाती कदीमा के साथ मौजूद था, हमेशा मौजूद रहेगा। अल्लाह कदीम है, अल्लाह हादिस नहीं है। ऐसा नहीं है अल्लाह पहले नहीं था फिर वजूद में आ गया। ऐसा भी नहीं है कि अल्लाह एक वक्त तक होगा फिर अल्लाह के ऊपर भी फना आ जाए। ये नहीं है। कुरान और हदीस की बेशुमार दलाइल से अल्लाह का वजूद साबित हो रहा है। और हर सलीमुल फितरत आदमी की अकल, हर सलीमुल फितरत सही अकल वाला, समझ बूझ वाला, वो अपने अकल से इस नतीजे पे पहुंचता है कि अल्लाह की जात मौजूद है, हमेशा से है, हमेशा रहेगा। इसलिए मैं दो तरह के दलाइल से अल्लाह तबारक व तआला की जात का वजूद आपके सामने साबित करने की कोशिश करूंगा। पहले दलाइल जो है वो दलाइली नकलियां हैं, यानी कुरान से और हदीस से साबित है कि अल्लाह की जात मौजूद है। ऐसा नहीं है कि ये कायनात खुद बहुत वजूद में आ गई, ये कायनात खुद बहुत बन गई। इथियस्ट कहते हैं ये कायनात खुद बहुत बन गई। कहते हैं मैटर के अंदर चेंज आई, उसमें हरकत पैदा हो गई, और उस मादे में और उस मैटर में जब हरकत पैदा हो गई, इससे ये इनकलाब आ गया। ये जमीन व आसमान का निजाम खुद बहुत पैदा हो गया। ये उन गुमराहों का नजरिया है। अल्लाह मौजूद है, दलील क्या है कोई आपसे पूछे तो याद रखो, जो अल्लाह की वजूद का मुनकर है ना, तो कुरान को कैसे मानेगा? कुरान को तो वो मानेगा जो अल्लाह को माने। वो हजूर की हदीस को कब मानेगा? हदीस को वो मानेगा जो अल्लाह को मानेगा। जो सिरे से अल्लाह को नहीं मानता उसके सामने कुरान पढ़ो, हदीस पढ़ो, वो मानने वाला कब वो कहेगा मैं अल्लाह को नहीं मानता, तेरे कुरान की आयत को मैंने कब मानना है? इसलिए मुल्हिदीन को जब भी इन दहरियों से, इथियस से जब भी बात कभी करने का मौका मिल जाए, और या आपके प्यारों में से कोई हो, तो उसको समझाने के लिए कुरान की आयतें, हदीस नहीं पढ़ेंगे, बल्कि अकली दलाइल से उसकी शुकूक शुबहात खत्म करेंगे। पहली दलील क्या है? अल्लाह तबारक व तआला मौजूद है। सबसे बड़ी दलील रब का कुरान है। हम कहेंगे ये अल्लाह का कलाम है, ये दलील है कि अल्लाह मौजूद है। अल्लाह का कलाम, ये कुरानी मजीद, ये किताब जो मुसलमानों के पास मौजूद है, ये दलील है कि अल्लाह मौजूद है। कैसे दलील है? इस दलील को समझाने के लिए दो बातें समझिए। दुनिया में कुछ चीजें ऐसी हैं जिनको हम बना सकते हैं, कुछ चीजें ऐसी हैं जिन्हें हम नहीं बना सकते। ये मैं बैठा हुआ हूं आपके सामने, सारी दुनिया के इंसान मिल जाएं, मेरे सर को नहीं बना सकते, लेकिन एक इंसान ऐसा है जो मेरे सर पे रखी गई इस टोपी को लाखों की तादाद में इंसान बना सकते हैं। मालूम हुआ दुनिया की चीजें दो तरह की हैं। कुछ चीजें ऐसी हैं जिनको इंसान नहीं बना सकते, कुछ चीजें ऐसी हैं जिनको इंसान बना सकता है। ये गिलास वो चीज है जिसे इंसान बना सकता है, ये मिंबर वो चीज है जिसे इंसान बना सकता है। लेकिन ये मेरे दाढ़ी के ये बाल, ये मेरा चेहरा, ये हमारी आंखें, ये हमारे हाथ, ये उंगलियां, ये बाजू, ये इंसानी वजूद, ये धड़कता हुआ दिल, ये गुर्दे, ये इंसानी बॉडी के पार्ट्स, ये जमीन, ये आसमान, ये सितारे, ये सियारे, ये सूरज, ये चांद, ये नबातात, ये जमादात, ये हवानात, इसे कोई इंसान नहीं बना सकता। तो इस तमहीद के बाद मैं दलील देने लगा हूं कि अल्लाह तबारक व तआला की जात मौजूद है। कोई पूछे दलील क्या है, तो दलील रब का कुरान है कि अल्लाह का कलाम है, ये अल्लाह की किताब है, ये अल्लाह ने उतारी है, दलील है। वो कहेगा कैसी दलील है? हम कहते हैं अगर अल्लाह को मानते हो तो ईमान लाओ, नहीं मानते तो फिर यूं करो, अगर ये अल्लाह का कलाम नहीं है, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बनाया है, तो कुरान ने
उस वक्त भी चैलेंज किया था, कुल्ला इज्तमातिल इंस वल जिन अला अन यातू बिमिस्लि हाज़िल कुरान। ए नबी कह दीजिए अगर सारे इंसान और जिन्नात जमा हो जाएं और इस कुरान की तरह किताब ले आए तो ले आए। और कहा था अपने मददगारों को भी ले आए। किसी ने चैलेंज कबूल नहीं किया, फिर जरा चैलेंज आसान कर दिया, ये नहीं कर सके फातू बिअश्रि सूवरिन मिस्ली, 10 सूरतें तो लेकर आ जाओ, नहीं बना सके, फिर कहा कुल फातू भी सूरतिन मिन मिस्ली, एक सूरत तो ले आओ इन्ना अतैनाकल कौसर की तरह, नहीं बना सके। ये चैलेंज उस वक्त भी था, आज भी है। क़यामत तक आने वाले इन मुल्हिदीन मुनकिरीन से ये चैलेंज है। ये रब का कुरान अल्लाह के वजूद पे दलील है। अगर ये अल्लाह का कलाम नहीं है, अल्लाह मौजूद नहीं है, तुम ऐसी किताब ले आओ, नहीं ला सकते। ये दलील है कि ये किताब अल्लाह की है। ये किताब किसकी है? किसकी है? जब इसको मान लिया किताब अल्लाह की है, अब कुरान से दलाइल दो, अब कुरान से दलाइल दो, कुरान से दलाइल दो। कुरान में 3 किस्म के दलाइल अल्लाह के वजूद के बारे में आए हैं। बात समझने की है, गौर से समझेंगे तो बात पल्ले पड़ेगी। पहली किस्म की दलाइल को दलीलुल खल्क़ वल इंशा कहते हैं। मैं समझाता हूं आसान। दलीलुल खल्क़ वल इंशा, इसका मतलब यह कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने कायनात और कायनात में जो चीजें हैं उनकी तख्लीक का जिक्र करके अपने वजूद पर दलाइल दिए हैं कि अल्लाह की जात मौजूद है, अल्लाह की जात मौजूद है। जो आयत मैंने खुतबे में पढ़ी वो दलीलुल खल्क़ वल इंशा है, अल्लाह की वजूद पे दलील है। या अय्युहन्नासु उबुदू, ए लोगो इबादत करो, रब्बकुमुल्लज़ी, अपने उस रब की, खलक़कुम, जिसने तुम्हें पैदा किया, वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम, तुम्हारे बाप दादों को भी पैदा किया। ये दलील है इस बात की तुम्हारे पैदा करने वाला अल्लाह है, तुम खुद नहीं पैदा हुए, तुम्हारा बनाने वाला अल्लाह है। फिर रब ताला ने इसको मजीद अपने वजूद पे दलील देने के लिए कुरान में मुख्तलिफ मकामात पे बयान किया कि हमने इंसान को नुत्फे से पैदा किया, नुत्फे से जमा हुआ खून बना, उससे लोथड़ा बना, और लोथड़े के बाद उसमें हड्डियां डाली, और उसके बाद ये पूरा वजूद, और 9 महीने ये बच्चा माँ के पेट में है, खाता है, पीता है। अजीब निजाम है, अंदर खाता है, पीता है, बोलो बराज नहीं करता, कहां जाता है ये? अंदर ही सांस भी ले रहा है, खाता भी है, पीता भी है। 9 महीने पेशाब बहाने की जरूरत नहीं है। ये इंसान की पैदाइश, ये नुत्फा और अलका, ये मुज़गा और ये हड्डियां, ये ढांचा, 9 महीने और मां के पेट में सांस लेना, ये सारा सिस्टम बता रहा है इसको पैदा करने वाला एक गैबी निजाम वाला वो अल्लाह है। वो कैसा अल्लाह है? वो कदीर है, वो हर चीज पे कादिर है, वो अलीम है, उसका इल्म कामिल है, वो समी है, सबकी सुनने वाला है, वो बसीर है, जर्रे जर्रे को देखने वाला है, वो हई है, वो जिंदा है। ये अल्लाह तबारक व तआला की सिफात है। और एक और अजीब दलील, एक ही आदमी शादी करता है, 4 शादियां करता है, 4 बीवियों से 4 किस्म की औलाद पैदा हो जाती है। मुख्तलिफ मुल्कों में वो बच्चे रहते हैं, सबके रंग मुख्तलिफ, सबकी बोलियां मुख्तलिफ, सबकी अंदाज और अतवार मुख्तलिफ हैं। ये कौन है जो एक नुत्फे से, एक बाप से पैदा होने वाली औलाद में ये तब्दीली लाई? वख्तिलाफु अलसिनतिकुम व अलवानिकुम, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं वख्तिलाफु अलसिनतिकुम व अलवानिकुम, ये जबानों में इख्तिलाफ, ये रंगों में चेंजिंग, ये भी अल्लाह के वजूद पे दलील है। क्या कोई है जो ये तब्दीली ला रहा है? खुद ब खुद नहीं हो रहा। ये इसे कहते हैं दलीलुल खल्क़ वल इंशा, कि अल्लाह तबारक व तआला ने कायनात के अंदर बहुत सारी चीजों की तख्लीक का जिक्र करके अपने वजूद को साबित किया है। एक और दलील कुरान करीम में है, फलयंजुरिल इंसानु मिम्मा खुलिक, इंसान को चाहिए कि वो देखे, गौर करे, मिम्मा खुलिक, किस चीज से पैदा हुआ? खुलिका मिम्मा इन दाफिक, उछलते हुए पानी से, इस नुत्फे उमनी से पैदा हुआ, यखरुजु मिन बैनि सुल्बि व तराइब। ये दलील इस बात की, इन नुत्फे से ये कामिल इंसान को, अक्ल शऊर वाले इस इंसान को किसने बनाया? ये बनाने में जब सोचोगे जवाब आएगा, पैदा करने वाला कौन है? अल्लाह है। मक्का वाले जिस धरती पर रहते थे ना, उनके दाएं बाएं पहाड़ ही पहाड़ थे,
اور جس سواری پہ سواری کرتے تھے وہ اونٹ ہوا کرتے تھے. اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے وجود پہ دلائل بھی وہ دیے جن کا مشاہدہ مکہ کے مشرک اپنی آنکھوں سے کر سکتے تھے. فرمایا افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت, کیا یہ نہیں دیکھتے اس اونٹ کو, کیف خلقت, اس اونٹ کو کیسے پیدا کیا, جو صحرا کا جہاز ہے, اس کے دیو ہیکل یہ جسم, اس کے سسٹم پہ غور کرو, اس نتیجے پہ پہنچ جاؤ گے اس کا بنانے والا اللہ ہے. کون ہے؟ افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت والی السماء کیف رفعت, اور آسمان کی طرف نہیں دیکھتے کیسے سے بلند کیا. یہ آسمان کی بلندی یہ دلیل ہے اس کو بلند کرنے والا کوئی ہے, وہ کون ہے؟ وہ اللہ ہے. وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ, زمین کو نہیں دیکھتے زمین کو کیسے بچھایا گیا. یہ دلائل ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے وجود پر. ان دلائل کو دلیل الخلق والانشاء کہتے ہیں. دوسری قسم کے دلائل اسے کہتے ہیں دلیل النظام, دلائل الآفاق والانفس یا دلائل العنایہ. دلیل النظام کا مطلب ہے اللہ نے کائنات کو پیدا کیا اور کائنات کے خاص نظم, ایک خاص ترتیب, ایک خاص قانون کے ذریعے سے چلا رہا ہے. ہر ترتیب کے لیے مرتب کا ہونا ضروری ہے, ہر تنظیم کے لیے منظم کا ہونا ضروری ہے. یہ دلیل ہے, یہ نظام, یہ ڈسپلن, یہ قانون اور ضوابط کے ساتھ یہ سسٹم کا چلنا یہ خود نہیں ہے, کوئی چلانے والا ہے. وہ کون ہے؟ وہ اللہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ نبا میں فرماتے ہیں أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا, کیا ہم نے زمین کو تمہارے لیے بچھونا نہیں بنایا, تم اس پہ آرام سے سو جاتے ہو. یہ ہلتی نہیں ہے, حالانکہ پانی پہ ہے زمین, اور یہ گھوم رہی ہے زمین, اپنے محور میں چل رہی ہے, گھوم رہی ہے, مدار میں بھی چل رہی ہے, لیکن تم آرام سے سوئی ہوئے ہو. اللہ فرماتا ہے أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا, کیا ہم نے زمین کو بچھونا نہیں بنایا, وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا, اور پہاڑوں کو میخیں نہیں بنایا, وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا, تمہیں جوڑا جوڑا نہیں بنایا, وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا, تمہاری نیند کو تمہاری راحت کا ذریعہ نہیں بنایا, وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا, تمہارے دن کو کمائی کے ذریعے نہیں بنایا, وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا, رات کو تمہارے لیے لباس نہیں بنایا. جواب کیا ہے؟ بنایا ہے تو یہ خود چل رہا ہے یا اللہ نے یہ نظام کیا ہے؟ یہ ساری تنظیم ہے, یہ سارا نظم ہے, اس کا منظم, اس کا مرتب کون ہے؟ یہ اللہ ہے. کائنات کی ساری چیزیں چیخ چیخ کے پکار رہی ہیں, زبان حال سے کہہ رہی ہیں میرا ایک پیدا کرنے والا ہے. وہ کیسا ذات ہے؟ وہ ہمیشہ سے ہے, وہ ہمیشہ رہنے والا ہے, اس کا علم بھی پرفیکٹ, اس کی قدرت بھی پرفیکٹ, وہ سمیع بھی ہے, وہ بصیر بھی ہے, وہ حی ہے, ہمیشہ سے ہے, زندہ ہے, ہمیشہ زندہ رہے گا. ساری کائنات میں موت آئے گی لیکن اس کی ذات ہمیشہ باقی رہے گی. یہ ہے دلیل النظام. دلیل النظام قرآن کریم میں ایک تیسری قسم کی دلیل بھی اللہ کے وجود پر ہے, اسے دلیل الفطرہ کہتے ہیں. دلیل الفطرت کا مطلب یہ ہے, غور سے سنیے, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر انسان کو جب پیدا کیا ہے تو اس کی فطرت میں, اس کی نیچر میں یہ رکھا ہے کہ وہ اللہ کے وجود کو مانے کہ اللہ ہے اور اس کو ایک مانے. یہ انسانی فطرت اور نیچر میں ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ فطرت میں جب یہ رکھا گیا کہ اللہ کو مانے تو جب یہ پیدا ہوگا تو یہ بالفعل بھی مسلمان ہوگا. نہیں, فطرت کا مطلب سمجھیے, بہت سارے لوگ اس میں پھنس جاتے ہیں اس مسئلے میں. فطرت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے ہر انسان کے دل کی زمین میں یہ استعداد, یہ صلاحیت رکھی ہے کہ اللہ کی توحید اور اسلام قبول کرنا اس کے لیے آسان ہوگا. یہ ہے فطرت کا مطلب. اس سے حضور نے فرمایا کل مولود یولد علی الفطرہ, ہر بچہ فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے, یعنی وہ اللہ کو ماننے والا ہوتا ہے. یہ اس کی فطرت میں, نیچر میں ہے. فَأَبَوَاهُ يُحَوِّدَانِهِ او يُنَصِّرَانِهِ او يُمَجِّسَانِهِ, پھر اس کے ماں باپ اور ماحول اس سے بتکلف, اس کی فطرت کے خلاف اسے یہودی, نصرانی اور مجوسی بنا لیتے ہیں. تو انسانی فطرت میں بھی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی موجود ہے. قرآن کریم میں ہے وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَوْا رَبَّهُمْ مُنِيبِينَ إِلَيْهِ, کہ جب انسان کو تکلیف پہنچتی ہے, دعوا ربہم, یہ اپنے رب کو پکارتا ہے اللہ کی طرح عنابت کرتے ہوئے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں ثم اذا ذاقوا منه رحمہ, پھر جب مصیبت سے نکل کر رحمت اسے پہنچتی ہے فوراً یہ شرک کرنے لگ جاتا ہے. تو یہ کون سی چیز تھی
کہ مصیبت میں یہ اللہ کو پکارتا ہے، یہ وہی فطرت کی آواز ہے جو اس کی نیچر ہے. اللہ نے اس کی دل کی زمین میں جو اسلام، توحید، وجودی باری تعالی اس کے قبول کرنے کی استعداد رکھی ہے، یہ اس کی بنا پر یہ عقیدہ اپنایا ہوا ہے. اس لیے آپ بچوں میں دیکھتے ہو، ہم بھی دیکھتے ہیں، کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے ایک آدمی خود نمازی نہیں ہوتا، بڑا نافرمان، بڑا اللہ کا باغی، اس کے بچوں میں کوئی ایسا بچہ پیدا ہو جاتا ہے، وہ بچہ جو ہی بڑا ہوا وہ 5 وقت کا نمازی، بڑا خوش اخلاق، بڑا ملنسار، نماز کا پابند، تہجد کا پابند، صوم و صلات کا پابند، اور ادب و آداب دین اسلام پہ چلنے والا. اور حالانکہ گھر کا ماحول ٹھیک نہیں ہے، کسی یونیورسٹی میں نہیں پڑھا، کسی مولوی صاحب کے پاس نہیں گیا، ناظرہ قرآن پڑھنا نہیں آتا. میں سوال کرنا چاہتا ہوں، اس بچے کو یہ دین کی محبت کس نے سکھائی؟ اللہ کی محبت کس نے سکھائی؟ سجدوں کی لذت کس نے دی؟ یہ وہ فطرت ہے جس پہ اللہ نے انسان کو پیدا کیا. قرآن کریم میں فاقم وجہک للدین حنیفہ، اے میرے نبی اپنے چہرے کو اس دین کی طرف پھیر دیجئے، حنیفہ، تمام باطل جو ہے نا ادیان سے ہٹ کر، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، یہ اللہ کی وہ فطرت ہے جس پر اللہ نے انسان کو پیدا کیا. تو 3 دلائل میں نے بتا دیے اللہ کے وجود پر. پہلے دلائل نقلی ہے. پہلی دلیل الخلق والانشاء ہے. کائنات کے اندر جتنی چیزیں ان کی تخلیق چیخ چیخ کر بتا رہی ہے میرا پیدا کرنے والا کوئی ہے. تو قرآن کریم کے دلائل نقلیت سے بھی اللہ کا وجود ثابت ہے، دلیل عقلی سے بھی ثابت ہے. دلیل عقلی وہ دلیل جو عقل میں آتی ہے. دلیل عقلی سے کیسے ثابت ہے؟ سنیے، اس طرح ثابت ہے، اللہ کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں یہ حادث ہیں. کیا ہیں؟ حادث. حادث کا مطلب یہ ہے ان کی ابتدا بھی ہے، انتہا بھی ہے. جس چیز کے اوپر ایسا پیریڈ، ایسا ٹائم گزرا ہو جس وقت وہ نہ تھا پھر وجود میں آ گیا، اور ایسا پیریڈ، ایسا وقت، ایسا ٹائم آئے گا جس وقت وہ نہیں ہوگا، اس چیز کو حادث کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ قانون یہ ہے، ہر بنی ہوئی چیز، جو چیز پہلے نہیں تھی وجود میں آئی، اس کا کوئی بنانے والا ہوتا ہے. اس کا کوئی بنانے والا. یہ گلاس ہے، اس کا بنانے کا ایک وقت ہے، اور ایک وقت ایسا آئے گا جس وقت یہ ٹوٹ جائے گی. تو سوال یہ ہے کہ اس کے بنانے کا ایک وقت ہے، پہلے یہ نہیں تھی. یہ ہماری مسجد پہلے نہیں تھی، پھر بنی ہے. تو اس سے فوراً یہ آتا ہے پہلے نہیں تھی پھر بنی ہے. اس کا کوئی بنانے والا بھی ہوگا، کوئی بنانے والا. اللہ کے علاوہ جتنی چیزیں یہ پہلے نہیں تھی پھر وجود میں آئی ہے، یہ حادث ہے. اور ہر حادث کے لیے ایک بنانے والا، محدث، موجد اور خالق کا ہونا ضروری ہے. اور وہ خالق کیسا ہو؟ وہ قدیم ہو، جو ہمیشہ سے ہو، ہمیشہ رہے، اس کے اوپر کبھی فنا نہ ہے. اور وہ علیم بھی، اس کا علم کامل ہو. ایسا نہیں ہے علم ناقص ہے، چیز کے اندر فالٹ آ گیا. زمین و آسمان اور انسانی وجود میں غور کرو، اللہ نے جو کچھ بنایا کامل بنایا، کوئی نقص چھوڑا ہے؟ نہیں چھوڑا. تو یہ دلائل ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے وجود کے.